अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों, कैसे हैं? मैं हमेशा कहता हूँ अस्सलाम वालेकुम बस। पाकिस्तानियों इसलिए कहा है कि पाकिस्तान के दिल लाहौर से एक ऐसी खबर आई है जिसने सबको झंझोड़ के रख दी है। अक्सर लोग पूछते हैं ना पाकिस्तान से बाहर पाकिस्तान में क्या हालात चल रहे हैं, तो उनको बताने के लिए ये इससे अच्छी एग्जाम्पल और कोई हो नहीं सकती। अगरचे 2 दिन पहले भी एक वाक़या हुआ, वो भी मैं इसमें आपको कोट करूँगा। एडिशनल सेशन जज साहब के चैम्बर से 2 सेब और 1 हैंड वॉश। अगेन मैं बता देता हूँ, 2 सेब, सेब 2, 1 हैंड वॉश, ये चोरी हुए हैं और इसका मुकदमा थाना इस्लामपुरा में दर्ज हुआ। अगेन बताता हूँ, आपको लग रहा हो मैं मजाक कर रहा हूँ, मैंने भी पढ़ा, मुझे भी मजाक लगा। मैंने, मेरे एक दोस्त हैं कोर्ट रिपोर्टर मोहम्मद इशफाक साहब, बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं, मैंने उनको फ़ोन करके तस्दीक की और मैंने फिर उनको कहा, मैंने कहा यार शोर है ना? बोलते यार कमाल कर रहे हो, क्योंकि मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं ये सोच रहा था 2 सेब और 1 हैंड वॉश, इसका मैं इसमें नहीं हूँ कि भाई चोरी हुआ है तो क्या उसका हक नहीं बनता, भले कम पैसों का है जो भी है, क्या गलत, इसमें क्या गलत है, लोग ये समझ रहे होंगे। मेरा पॉइंट सिर्फ ये है कि जज साहब ने बैठकर क्या सोचा होगा कि किसी की ये भी क्या मजाल कि मेरे 2 सेब भी चोरी करके ले जाए। मैं उस सोच पे हैरान। आई एम सॉरी अगर किसी को बुरी लग रही हो, मतलब आप मीडिया वाले जुडिशरी के किसी फैसले पे नहीं बात कर सकते, दूसरी चीज़ें नहीं कर सकते, पर ये मुद्दा ऐसे है जिसने एकदम हिला के रख दिया मुझे। खासकर 2-3 दिन पहले का आपको पता होगा कि इस्लामाबाद में एक जज साहब के साहबजादे ने कम उम्री में गाड़ी चलाते हुए 2 लड़कियों को कुचल दिया। वो जान से अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठी और 4 रोज़ के बाद उनको रिहा कर दिया गया, क्योंकि मीडिया में ये खबर आई कि जो दोनों लड़कियां हैं, दोनों लड़कियां, उनके वर्सा ने उनको माफ़ कर दिया। उनमें से एक की वालदा की ऑनलाइन, उन्होंने ऑनलाइन कोर्ट के साथ, या जिसे जूम कह लें, जो भी आप समझ लें, वीडियो कॉल पे उन्होंने कहा जी हाँ मैं माफ़ करती हूँ, सिर्फ 4 रोज़ में। अगर, और उसके अंदर बहुत से जर्नलिस्ट ने बड़ी चीज़ें कही कि पुलिस का क्या उसमें रोल क्या था, इसके ऊपर बात की, किस किस्म का दबाव हो सकता था। बहुत से जर्नलिस्ट ने इसके ऊपर, क्योंकि टीवी चैनल पे नहीं चल सकती थी, उन्होंने अपने एक्स के ऊपर इसके ऊपर बातचीत की है, बहुत से, और कईयों ने सवाल किए। बल्कि एक मीडिया ने यह भी रिपोर्ट किया कि वो जज साहब के जो साहबजादे की गाड़ी थी वो नंबर प्लेट भी फेक है। अब सवाल ये पैदा होता है, सीटीओ हैं इस्लामाबाद के, मैं नाम भूल गया हूँ क्योंकि टिकटॉक के ऊपर बड़े वो सिंघम नज़र आ रहे होते हैं, बड़े ये वो सब पूरे ना अजय देवगन की तरह ये चाल के साथ चल रहे होते हैं, टीवी चैनल भी उनको बुलाते हैं कि क्या पर्सनैलिटी है। मैं हमेशा कहता हूँ कि भाई साहब ये जो टिकटॉक के ऊपर आके अपना काम दिखाना होता है, इसका मतलब काम ठीक नहीं कर रहे हैं, इसका मतलब ज़्यादातर तो मैं यही समझ रहा होता हूँ। उन साहब से मेरा सवाल है कि आपको कोई सीसीटीवी वीडियो नहीं मिली, और अगर मैं मान लेता हूँ उन्होंने अपनी मर्जी से ही 3 दिन में कम भूलकर, अभी कब्र की मिट्टी खुश्क नहीं हुई होगी, उन्होंने माफ़ कर दिया, मैं मान लेता हूँ, मुझे सिर्फ उस पर कोई एतराज़ नहीं कि घर वालों ने कर दिया, अगर उन्होंने अपने दिल से किया तो मुझे कोई एतराज़ नहीं है। बट सवाल ये पैदा होता है कि कहाँ पे है, मतलब जिसे बोलते हैं ना कि रियासत कहाँ पे है, जो कम उम्री में गाड़ी चलाई वो मामला कहाँ पे है। और मैंने बीबीसी पर रिपोर्ट पढ़ी, उसके ऊपर मेंशन किया हुआ था कि जो लड़कियां हैं उनके पास भी नहीं था। मतलब पुलिस वाले ने बताने में ये कहा कि पाइन कुड़ियों को भी कोई नहीं सीखा, यानी ये कहना चाह रहे हैं कि जज साहब ने मुंडे ने देता ओके, बट कुड़ी ने भी चलाने का लाइसेंस नहीं सीखा। और लड़के के ऊपर था नहीं था वो बताइए, अगर नहीं था तो क्या सज़ा दी गई है, फेक नंबर प्लेट है तो क्या सज़ा है, ये सब मामला 4 दिन पाकिस्तान, 4 दिन के बाद वो बेटा उनका रिहा हो गया। कम उम्र ड्राइवर था, कोई रियासत ने, कोई अपना जो उनके कानून टूटे उस पर कोई एक्शन नहीं हुआ, उसके ऊपर ठीक ठाक बवेल मचा। और उसका असर ये है कि एक एडिशनल सेशन जज साहब, उनके 2 सेब और 1 हैंड वॉश चोरी होता है और कोहराम मच जाता है लाहौर पुलिस के अंदर। और आप यकीन मानिए, मैं एफआईआर पढ़ के ना मेरा दिमाग घूम गया है। यहाँ पे मैं ये कहूँ ना, एक फॉर्मल ऐसी बात हो जाती है, स्वीपिंग स्टेटमेंट जनाब के ना पाकिस्तान में गरीब की एफआईआर नहीं कटती, ये होता है वो नहीं होता। लोगों को शायद यकीन हो, कईयों का नहीं हो, मगर ये तो हद ही क्रॉस हुई है ना कि रीडर साहब जाते हैं और फ़ौरन दरख्वास्त और एफआईआर, और अब अपडेट ये भी आई है कि एफआईआर कैंसिल हो गई है। और जिस पे बहुत से जर्नलिस्ट ये बात कर रहे हैं जो कोर्ट को करते हैं कि भाई साहब प्रेशर इतना आया था। एसएसपी की कमेंट आया हुआ है, एसएसपी इन्वेस्टिगेशन लाहौर, उन्होंने कहा है कि मुकदमे को ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 95 के तहत खारिज किया गया है क्योंकि ये मामूली नौयत का था, कोई जुर्म सरजद नहीं हुआ। लेकिन ये भाईजान पूरे इसमें एक मैं देख रहा था लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सेक्रेटरी का किस चैनल पे चल रहा था, ये तो भाई सीसीटीवी के ऊपर ये चले जाना, ये जो क्राइम कंट्रोल पुलिस डिपार्टमेंट है ना,
یہ تو بالکل ان کو اس چھان بین کرنی چاہیے کہ جج صاحب کے 2 سیب چوری کیسے ہو گئے ہیں، ایک ہینڈ واش کیسے چوری ہو گیا ہے. یہ تو بہت جرت ہے کسی میں، اگر چوری کیا ہے، گم ہوا ہے، چوری ہوا، واٹ ایور، مگر 2 سیب چیمبر سے. اس میں تو پاکستان کی پارلیمنٹ کا بھی ہنگامی اجلاس بلا لینا چاہیے تھا. آئی ایم سوری، دل اس لیے دکھتا ہے کہ یار ایک ہی پاکستان ہے نا. 2 نظریے بتا کر ہمیں بتایا، ہمیں پڑھا ہے ہم نے پاک اسٹڈی کے اندر، بچوں کو گھول کے پلایا گیا 2 قومی نظریہ. یہ کون سا ہے قومی نظریہ؟ ایک کے لیے الگ، دوسرے کے لیے الگ. وہ الگ الگ کس وجہ سے؟ اس وجہ سے. آئی ایم سوری، میں شاید ہارش ہو رہا ہوں، میرا یہ اس طرح کا مطلب ایریا نہیں ہے یہ آئین قانون والے معاملے کے اوپر. بٹ ایز اے پاکستانی، ایز اے لے مین، آپ سوچئے ایک لمحے کے لیے، دنیا میں آپ اگر کہیں پہ انگلینڈ میں رہ رہے ہیں، امریکہ میں رہ رہے ہیں، یو میں رہ رہے ہیں، آسٹریلیا میں رہ رہے ہیں، دبئی، کہیں پہ بھی آپ رہے، آپ بتائیے اپنے ساتھ والے کو یار ہمارے یہاں ایک جج صاحب دے 2 سیب چورے ہیں، ان کا مقدمہ درج ہو گیا. اور اس کے بعد اتنی بحث ہوئی ہے پاکستان میں، اتنا اس کے اوپر شور مچا ہے، اس کے بعد وہ پولیس کو خارج کرنا پڑا کہ یار نہیں، معمولی نوعیت کا تھا. تو جنہیں درج کیا انہوں نے پتا سی جی. اور اب سوچئے کتنی مشینری ایکٹیویٹ ہوئی ہے. ریڈر بھاگ کے گیا ہے تھانہ اسلام پورہ میں، اور اس نے درخواست دی ہے، وہ پھر ایف آئی آر درج، میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں تھوڑی سی تاکہ آپ کو اندازہ بھی ہو. بخدمت جناب ایس ایچ او صاحب، تھانہ اسلام پورہ لاہور، درخواست برائے اندراج رپٹ بابت چوری اندراج مقدمہ جناب اعلیٰ میں حبیب الرحمان بطور ریڈر بعدالت جناب نور محمد بسمل صاحب، اگر میں نام غلط بول رہا ہوں تو معاف کر دیجیے گا، ٹھیک ہے، جج صاحب لاہور پہ کام کر رہا ہوں اور تھانہ حاضر آیا ہوں. یہ کہ فاضل جج صاحب کے چیمبر سے 2 عدد سیب، 1 عدد ہینڈ واش چوری ہو گئے. صاحب نے مجھے ہدایت کی ہے کہ میں تھانے میں رپٹ درج کرواؤں، لہٰذا آپ رپٹ درج کر کے نقل فراہم کریں اور کارروائی کر کے اپنی رپورٹ فاضل جج صاحب کے سامنے پیش کریں. بھائی جان، اس وقت لاہور کی ساری ٹریفک رک جانی چاہیے تھی، سگنل جیم ہو جانے چاہیے تھے، پوری مشینری کو اس کام میں لگ جانا چاہیے تھا، کیونکہ یہ مسئلہ اگر حل ہو جاتا تو پاکستان کے بڑے مسائل حل ہو جاتے. یہ چور نہ جانے اور کیا کچھ کر سکتا تھا، جس نے 2 سیب، 1 ہینڈ واش اٹھایا ہے، اس کا مطلب کتنا بڑا چور ہوگا وہ جس نے یہ چیزیں اٹھائی ہیں. اگر چوری بھی ہیں تو ٹھیک ہے. اور پھر پولیس نے اس کو کینسل کر دیا، خارج کر دیا ہے. آئی ڈونٹ نو اس کے اوپر میں کیا بات کروں. بٹ میں ایک نہیں 2 پاکستان کہوں گا تو غدار کہلاؤں گا. بٹ 2 واقعات بتائے ہیں. ایک میں ایک جج صاحب کے صاحبزادے 2 لڑکیوں کو جان سے مار دیتے ہیں. وڈ یو امیجن؟ آپ سوچئے. میں ہمیشہ دوسروں کو کہہ رہا ہوتا ہوں کہ آپ دوسروں کے واقعات کے اوپر ہلکا سا افسوس کر کے معاملہ ختم کر دیتے ہیں نا. یہ ایسے لوگ جو ہیں نا، وہ پہچانتے نہیں کہ وہ کس کی بچی کو رون رہی ہیں. اب سوچیے نا، رات 1:30 بجے کا واقعہ ہے، جج صاحب کے صاحبزادے کم عمر V8 بڑی گڈی، اس میں بیٹھ کے جا رہے ہیں، گاڑی چلانی نہیں آتی، سنیپ شاٹ بھی بنا رہے ہیں، ساتھ میں دوست بھی بیٹھے ہیں. کچھ میڈیا پہ میں نے دیکھا، وہ دوست کون ہے وہ بھی خبر کسی کے سامنے نہیں آئی ہے. یہ تو ہم نا بالی ووڈ کے فلموں میں دیکھتے ہیں کہ ایسا ہوا ہے، پھر سوچتے ہیں یار یہ تو فلم میں تو ایسا ہو ہی جاتا ہے، حقیقت میں تھوڑی ایسا ہوگا. بٹ ہمارے یہاں بتایا بھائی جان، حقیقت میں فلم سے بھی زیادہ تیزی سے کام ہوتا ہے. 4 دن کے اندر ختم. اور پولیس جب پکڑ کے لے کے گئی تھی اس کے بچے کو، تھانے کے اندر کیا پروٹوکول ملا یہ کچھ میڈیا والوں نے بتایا. مطلب رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں یار. یہ پاکستان میں مطلب کوئی اس میں کہنے میں شرم نہیں آنی چاہیے کہ بھائی جان جنگل کا قانون ہے. سیدھی سی بات ہے. میں تو کہتا ہوں جنگل کا قانون بھی نہیں ہے، کیونکہ میرے مطابق جنگل کے قانون میں بھی نا مگر مچھ کو دریا ملتا ہے اور گھوڑے کو میدان. ہمارے ہاں تو وہ بھی کوئی اصول قانون کوئی چکر نہیں ہے. اگین کسی کو برے لگے ہو، ماڑا بندہ پائن معاف کر دیو، لیکن دل دکھا ہے اس لیے میں نے کیمرہ کھولا اور بول دیا. اللہ حافظ.